बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू द फार्म एक्सपर्ट। आज का हमारा टॉपिक है कि आप पासपोर्ट को कैसे ऑनलाइन रिन्यू कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम पासपोर्ट की तजदीद का मरहलावार स्टेप बाय स्टेप तरीका सीखेंगे और आपको बताएंगे कि आज की आप वीडियो में कैसे अपना पासपोर्ट जो है उसको रिन्यू कर सकते हैं। तो आज की आप वीडियो में पाकिस्तानी पासपोर्ट को रिन्यू कैसे किया जाएगा, इसकी तजदीद के लिए क्या शराइत हैं, कौन सी दस्तावेज़ दरकार होंगी, ऑनलाइन अकाउंट कैसे बनाया जाएगा और पासपोर्ट की ऑनलाइन दरखास्त कैसे सबमिट होगी। इसके अलावा ऑनलाइन फ़ीस की अदायगी का तरीकाकार भी बताया जाएगा और आपको बताया जाएगा कि आप दरखास्त को कैसे मुकम्मल करके सबमिट करवाएंगे। और आपको इस वीडियो में ये भी बताएंगे कि वो कौन सी गलतियां हैं जिनसे बचना इंतहाई ज़रूरी है, ताकि जब आपका पासपोर्ट आपके हाथ में आए तो आपका पासपोर्ट बगैर मिस्टेक्स के हो। ठीक है, तो डॉक्यूमेंट्स की तरफ चलते हैं और आपको हम बताएंगे कि कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड हैं, ताकि जब आप ऑनलाइन फॉर्म फिल कर रहे हों तो आपको किसी भी मुश्किल का सामना ना करना पड़े। सबसे पहले आपका असल शनाख्ती कार्ड, आपका मौजूदा पाकिस्तानी पासपोर्ट, आपका ईमेल एड्रेस जो आपके पास हो, उसके बाद आपका मोबाइल नंबर, आपका डेबिट क्रेडिट कार्ड भी आपके पास होना चाहिए क्योंकि आपने ऑनलाइन अदायगी करनी है। इसके अलावा आपको इंटरनेट कनेक्शन की ज़रूरत है, ताकि क्योंकि ये मरहला ऑनलाइन तरीका है, ऑनलाइन सारा फॉर्म फिल होना है, तो इसके लिए आपको एक इंटरनेट कनेक्शन भी चाहिए। तो अहम हिदायत ये हैं कि जब आप अपना डॉक्यूमेंट, अपना पासपोर्ट रिन्यू कर रहे हों तो आपको तमाम मालूमात जो है वो दुरुस्त दर्ज करनी है, क्योंकि अगर आप द फार्म एक्सपर्ट की पहली वीडियोस को मुलाजा करें तो वहाँ पे हमने आपको यही बताया था कि वो कौन से रूल्स हैं जिनको आप फॉर्म फिलिंग के दौरान फॉलो करेंगे। तो ये हर किस्म के फॉर्म फिलिंग के लिए वो 10 रूल्स हैं, वो बहुत ज़रूरी हैं। तो अगर आप उनको फॉलो करेंगे तो जब भी आप फॉर्म फिल करेंगे तो आपका फॉर्म जो है वो बिल्कुल एक्यूरेट होगा। लिहाजा हिदायत आपके लिए ये हैं कि जब आप फॉर्म फिल कर रहे हों तो तमाम दुरुस्त मालूमात जो हैं उनको आपने दुरुस्त दर्ज करना है। अपना ईमेल देना है, किसी का ईमेल नहीं देना आपने। और दरखास्त जमा करवाने से पहले, ऑनलाइन सबमिट करने से पहले आपने उसको दोबारा रिव्यू करना है। ठीक है, और आपने जब ऑनलाइन फ़ीस जमा करवा देनी है तो आपने अपने पास रसीद सेव रखनी है। और इम्पॉर्टेंट बात, आपने अपनी एप्लीकेशन सिर्फ़ और सिर्फ सरकारी वेबसाइट जो अभी हम आपको बताएंगे उसी पे आपने ये प्रोसीजर करना है। किसी दूसरी प्राइवेट किसी लिंक में नहीं जाना, आपने डायरेक्ट वेबसाइट खोलें, वहाँ पे अकाउंट बनाएं और अपना पासपोर्ट रिन्यू के लिए अप्लाई करें। तो द फार्म एक्सपर्ट चूँकि आपके साथ आपको यही बताता है कि हमारे चैनल का मकसद भी यही है कि लोगों को एजुकेट किया जाए कि वो कैसे जो गवर्नमेंट सर्विसेज हैं, जो गवर्नमेंट फॉर्म है, मोस्टली बैंक्स के फॉर्म हैं, वीज़ा फॉर्म है, इनको कैसे फिल किया जाए। तो इसके लिए हम आपको गाइड करते हैं। तो हमारी रिक्वेस्ट ये है कि जो अभी तक जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और आपको इसके मैं वीडियो बनाने से पहले जो है वो आपको ये बताऊं कि ये हमारे चैनल का मकसद सिर्फ एजुकेट करना है। ठीक है, और हम लेटेस्ट जो अमेंडमेंट्स होती हैं, लेटेस्ट जो डाटा हमारे पास हमें मिलता है, हम उसी नॉलेज की बेस पे ये वीडियो बनाते हैं। तो चलते हैं जी वीडियो की तरफ और बताते हैं कि हम कैसे ऑनलाइन फॉर्म फिल करेंगे और ऑनलाइन अपना पासपोर्ट जो है वो रिन्यू करेंगे। तो चलिए जी चलते हैं वेबसाइट की तरफ। तो आपने ये गूगल पे आना है और गूगल पे आके आप जब लिखेंगे DGIP तो आपके सामने जो है गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट सामने आ जाएगी। तो ये जी देखें जी DGINP। तो इस वेबसाइट को हम क्लिक करेंगे तो ये है www.dgip.gov.pk। तो इसको हमने क्लिक किया तो हमारे सामने ये जो डायरेक्टोरेट जनरल ऑफ इमिग्रेशन एंड पासपोर्ट, मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की वेबसाइट हमारे सामने खुल गई है। ठीक है जी, तो अब आपने इस वेबसाइट को मुलाजा करें जी। ये जी वेबसाइट है हमारे सामने जो मुतलका पासपोर्ट के रिलेटेड है। तो अब हम चूँकि हमने अपना पासपोर्ट रिन्यू करना है तो हम स्पेसिफिकली जाते हैं, ये 3 डॉट को क्लिक किया, यहाँ पे पासपोर्ट है तो यहाँ पे हम पासपोर्ट को क्लिक करेंगे। तो ये हमने जनाब जब इसको क्लिक किया तो यहाँ पे पासपोर्ट पॉलिसी लिखी है और इसके अलावा जो है ये जी वो ये रेड लाइन्स हैं, बिफोर अप्लाइंग पासपोर्ट प्लीज़ टेक नोट ऑफ़ द फॉलोइंग। तो कहता है जी आप पासपोर्ट अप्लाई करने से पहले इन बातों का ध्यान रखें। नंबर 1 ये है फॉल्स स्टेटमेंट। कोई भी आपने कहता है जी गलत इन्फॉर्मेशन नहीं देनी है, ठीक है, वरना आपको 3 साल की सज़ा और जुर्माना या दोनों हो सकते हैं। अटेस्टिंग फॉल्स स्टेटमेंट, अटेस्टिंग और वेरीफाइंग स्टेटमेंट, और आपको जानते पूछते हुए इसकी भी 3 साल सज़ा है। तीसरा है कंसीलिंग फैक्ट्स, कोई आप फैक्ट्स जो हैं उसको छुपाते हैं तो उसकी सज़ा भी 3 साल है। फोर्जरी या टेम्परिंग, इसकी भी आपकी 3 साल सज़ा है। यूज़ ऑफ फोर्ज पासपोर्ट, आपने फोर्ज जो है पासपोर्ट इस्तेमाल कर लिया, ठीक है ना, तो इसकी भी सज़ा है। तो इस तरह से ये जो है ट्रैफिकिंग ऑफ पासपोर्ट, ये बेसिकली आपको चूँकि पासपोर्ट रिलेटेड वेबसाइट है तो ये गवर्नमेंट आपको इन्फॉर्मेशन दे रही है कि भाई जो गवर्नमेंट ने आपको 10 चीज़ें जो हैं वो बताई हैं तो आपने इनको फॉलो करना है, ताकि अगर आप किसी की भी वायलेशन करते हैं तो दैट्स अमाउंट टू एन ऑफेंस। ठीक है जी, तो चलें जी हम चलते हैं
पासपोर्ट एप्लीकेशन प्रोसेस, इसको हम क्लिक करेंगे जी। ये जनरल रिक्वायरमेंट ऑफ फॉर पासपोर्ट आप देख लें, तो ये जो हमने आपको ऑलरेडी बताई थी, ठीक है जी, न्यू रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट फॉर पासपोर्ट, ठीक है। तो वो क्या कहता है जी, तो ये जी अपना इसमें आपको वैलिड आपका CNSE होना चाहिए, प्रीवियस पासपोर्ट होना चाहिए, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट होना चाहिए अगर आप गवर्नमेंट मुलाजिम है, फॉरेन पासपोर्ट चाहिए अगर आपके पास डुअल नेशनलिटी है, और अगर आपका पासपोर्ट गुम गया है तो आपके पास उसकी लॉस्ट रिपोर्ट होनी चाहिए। तो ये जी ये बेसिकली चूँकि आज का हमारा टॉपिक जो है वो रिन्यू के बारे में है, और रिक्वायरमेंट सबको पता ही होती है जिन्होंने ऑलरेडी जो है पासपोर्ट हासिल किया है। तो चलें जी, आज हम चलते हैं अभी हम अपने टॉपिक की तरफ। तो ये जनाब अब हम जाएंगे यहाँ पे पासपोर्ट एप्लीकेशन प्रोसेस, तो इसको हम क्लिक किया हमने, तो ये हमारे पास इस तरह से नई विंडो ओपन हो जाएगी, और यहाँ पे कह रहा है जी देयर आर 2 टाइप्स ऑफ पासपोर्ट एप्लीकेशन प्रोसेस, ठीक है जी। तो वो पहला कह रहा है जी ऑनलाइन पासपोर्ट रिन्यूअल है, आप पाकिस्तानी हैं या पाकिस्तान से बाहर है, ठीक है ना, और दूसरा ये है कि आप ऑफिस में जाके कर सकते हैं। तो चूँकि आज का हमारा टॉपिक ऑनलाइन के लिए है, तो यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन पासपोर्ट है हम क्लिक कर देते हैं। तो ये हमारे सामने जनाब एक नई विंडो ओपन हो गई है। तो इसमें ये देखते हैं जी, ये नीचे है जी ऑनलाइन पासपोर्ट रिन्यूअल, तो इस पर हम क्लिक करेंगे तो अप्लाई फॉर ऑनलाइन पासपोर्ट रिन्यूअल, ठीक है जी। तो ये जनाब चूँकि वीडियो हमारी बहुत लंबी हो जाएगी, इस वजह से हम जो है वो आज अपने टॉपिक पे स्पेसिफिक रहते हैं। तो ये अप्लाई फॉर ऑनलाइन पासपोर्ट पे हमने किया क्लिक, तो जनाब ये आ गया गेट स्टार्टेड, ठीक है। गेट स्टार्टेड पे हम क्लिक करेंगे तो ये हमें ले जाएगा। अब यहाँ से बेसिकली ये चीज़ें स्टार्ट होनी है। तो पहले वो कह रहा है जी आप रजिस्टर्ड हैं, अगर तो रजिस्टर्ड नहीं है तो रजिस्टर पे क्लिक करें, वरना आपके पास अगर रजिस्टर्ड है, आपके पास यूज़र नेम पासवर्ड है तो आपने लॉगिन करना है। क्योंकि हमने रजिस्ट्रेशन का भी प्रोसीजर समझना है, तो हमने पहले रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आ गया जी स्टेप 1 है पर्सनल इन्फॉर्मेशन, स्टेप 2 है जी आपकी वेरिफिकेशन। तो चूँकि हमने पहले रजिस्ट्रेशन करनी है, तो ये देखें जी आपका गिवन नेम पासपोर्ट पे लिखा है, सर नेम पासपोर्ट पे लिखा है, अकॉर्डिंगली लिख देने, कंट्री आपने सेलेक्ट करनी है पाकिस्तान, तो उसके बाद आपने अपना ईमेल एड्रेस लिखना है। कंट्रीज़ के बाद ये जो कहता है जी मोबाइल नंबर फील्ड इज़ मैंडेटरी, यहाँ पे मोबाइल आपका कौन सा है, तो हमारा है चूँकि वारिद, यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर, ईमेल, CNIC नंबर लिखेंगे, CNIC इशुएंस डेट लिखेंगे, यहाँ पे उसका आप अपना पासवर्ड एक मुंतखब करेंगे, उसको पासवर्ड को रीराइट करेंगे, और यहाँ पे ये J8U ये जो कोड है इसको हम यहाँ पे लिखेंगे, तो जनाब J8U, और फिर हम करेंगे नेक्स्ट। सबमिट के बाद ये आ गया जनाब हमारे पास नई विंडो, और यहाँ पे कह रहा है ईमेल सेंड की है आपकी ईमेल एड्रेस के ऊपर, तो वो जनाब आपने वहाँ से अपना जीमेल पे जाएंगे, तो जीमेल, तो ये हमने वेरिफिकेशन पिन लगाया जो हमारी जीमेल पे गया था। इसके बाद ये जो है इसको हम रिपीट करेंगे, तो ये जनाब इसको हम करेंगे वेरीफाई। अब लॉगिन हो गया, तो कह रहा है जी डाउनलोड एंड इंस्टॉल गूगल ऑथेंटिकेटर फॉर योर फ़ोन, स्कैन द QR कोड, ओपन द ऑथेंटिकेटर, स्कैन द QR कोड यूजिंग योर फ़ोन कैमरा, ठीक है जी। तो ये हम ऑथेंटिकेटर एप्लीकेशन कर लें जी। इस पेज पे हम आगे, तो यहाँ पे हमने नई एप्लीकेशन चूँकि देनी है, तो हमने न्यू एप्लीकेशन पे क्लिक किया है, और तो यहाँ पे जी ऑथेंटिकेटर से हमने कोड लिया, कोड लेके हमने यहाँ पे आना है, टर्म्स एंड कंडीशन है उनको हमने करना है अब स्टार्ट न्यू एप्लीकेशन। एक्सेप्ट। पहला जी इस तरह से हमारे सामने एक नई विंडो ओपन हो ये हमने जाएगी। क्योंकि पाकिस्तान से कर रहे हैं तो हम पाकिस्तान लिखेंगे। तो अब आप ये देखें सबसे ऊपर न्यू एप्लीकेशन, एग्जिस्टिंग एप्लीकेशन, तो हमने क्योंकि हमारी एप्लीकेशन नहीं है तो हमने न्यू एप्लीकेशन पे करना है क्लिक, तो ये पेज 1 साल से कम अर्सा तो हमारे रह गया सामने तो फिर आप एक रिन्यू नया अप्लाई कर पेज सकते हैं। ओपन हो तो प्लीज़ जाएगा। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, कहते हैं इन सवालों के जवाब देने हैं। डू यू करंटली पॉसेस योर एक्सपायर, कहता है क्या आपके पास अपना पासपोर्ट मौजूद है जो एक्सपायर हो गया या उसकी वैलिडिटी 1 साल से कम रह गई है, तो सेलेक्ट करें जी यस। सेकंड आ गया इज़ देयर एनी इन्फॉर्मेशन रिक्वायर्ड टू बी मॉडिफाइड ऑन योर पासपोर्ट, मैरिटल स्टेटस सपोज ने, कहता है क्या आप अपने पासपोर्ट की इन्फॉर्मेशन में कुछ चीज़ें चेंज करना चाहते हैं, जैसे कि आपकी शादी हो गई है, आपकी बेगम का नाम, आपके हस्बैंड का नाम, आपका सर नेम है, कुछ भी, तो अगर तो है ऐसा ठीक है, कोई एंट्री करना चाहते हैं, वरना हम नो में क्लिक करेंगे। आर यू अप्लाइंग फॉर माइनर न्यू पासपोर्ट, अब इस मामले में इस वेबसाइट पे आप नया पासपोर्ट भी अप्लाई कर सकते हैं अपने किसी बच्चे का, ठीक है, जिसकी उम्र 18 साल से कम है। तो चूंकि यहाँ पे नहीं, हमने चूंकि अभी रिन्यू ही करना है अपना, तो यहाँ पे न्यू पे नो पे क्लिक करेंगे। प्लीज़ एंटर योर 13 डिजिट आइडेंटिटी नंबर रिटर्न ऑन योर एग्जिस्टिंग, अपने ID कार्ड का नंबर यहाँ पे मेंशन करना, ठीक है जी।
تو یہاں پہ ہم اب 13 ہندسوں کا اپنا قومی شناختی کارڈ نمبر لکھیں گے اور اس کے بعد ہم نے پاسپورٹ کی ایکسپائری ڈیٹ لکھنی ہے. تو جو بھی ہمارے پاسپورٹ کی ایکسپائری ڈیٹ ہے وہ ہم نے مینشن کر دی ہے اور اس کے بعد یہ نیکسٹ ہمیں پیج پہ لے آئے گا. ٹھیک ہے جی. تو یہاں پہ اب آپ نے ڈیٹیل لکھنی ہے اپلیکیشن کی, آلریڈی سامنے آ جائے گی. تو آپ نے دیکھنا جی اپلیکیشن آپ نے ارجنٹ چاہیے, نارمل چاہیے, ڈفرینٹ اس کی فیسز ہوتی ہیں. ہم ارجنٹ اپلائی کر رہے ہیں. نمبر آف پیجز آپ کو کون سے ریکوائرڈ ہیں, یہ ابھی آپ دیکھیں نا 36 پیجز ہیں یا 72 پیجز ہیں. تو آپ کو جو بھی چاہیے 36 ہم سلیکٹ کرتے ہیں. پاسپورٹ کی ویلیڈیٹی یہ کتنے سال کے لیے چاہیے آپ کو, 5 سال کی چاہیے, 10 سال کی چاہیے. تو ہمارا 5 سال ہے. کنٹری آف ریزیڈنس چونکہ آسٹریلیا میں ہیں تو آسٹریلیا کا لکھ دیتے ہیں فار یور, کہ ہم یہاں پہ وہ لوگ جو باہر بیٹھے ہیں. تو یہ ہم سیو پہ کلک کر رہے ہیں کہ اب ہم نے اس پہ جانا ہے جو ہے فوٹوگراف. ٹھیک ہے نا. تو فوٹوگراف چونکہ ہم نے پہلے ہی اپنے موبائل اپنے پی سی میں سیو رکھی ہے تو یہاں سے ہم اپنی فوٹو سلیکٹ کریں گے. فار ایگزامپل یہ ہم فوٹو کر رہے ہیں اپلوڈ. ٹھیک ہے نا. تو یہ فوٹو اپلوڈ ہو گئی. تو نیکسٹ ہم آگے جناب یہ فوٹوگراف کے بارے میں ہے کہ فوٹوگراف کیسی ہونی چاہیے. آپ کا اسٹریٹ فیس ہونا چاہیے. ٹھیک ہے نا, تاکہ جو ہے آپ کے پاسپورٹ پہ ایزیلی ریڈیبل ہو. ٹھیک ہے جی. یہ مثال دی گئی ہے. یہ ویڈیو چونکہ ہم جو ہے وہ گورنمنٹ کی ویب سائٹ سے لے رہے ہیں تھوڑا سا, کیونکہ ہمارا اپنا پاسپورٹ جو ہے وہ ایکسپائر نہیں ہوا تھا. تو چونکہ ویڈیو بنانا بھی بڑا ضروری تھا تو دس از جسٹ این انفارمیشن بیس ویڈیو, تاکہ آپ کو بہتر گائیڈ کیا جا سکے. تصویر کا سائز بڑا میٹر کرتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو آپ نے اپنے کیمرے سے اچھی سی فوٹو بنانی ہے. ٹھیک ہے نا. تو فارمیٹ اس کا جے پی جی یا دوسرا فارمیٹ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے نا. تو آپ اس کو کریکٹلی آپ کے موبائل سے یہ ایزیلی ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے جی. تو اصل میں مقصد ایجوکیٹ کرنا ہے کہ ہم اپنی جو ویڈیو ہے وہ کیسے جو ہے اس کو پوری کریں گے, اور تاکہ انفارمیشن جو ہے وہ مکمل آپ تک پہنچ جائے اور مکمل پروسیجر آپ کے سامنے آ جائے. تو یہ جناب جب ہم تصویر والے مرحلے سے نکل آئیں گے تو اگلا جو ہے وہ آپ کے لیے اسٹیپ جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ کی ڈیٹیل, آپ نے اپنی ڈیٹیل چیک کر لینی ہے. اپنی کوالیفیکیشن والا سیکشن کلیئر کر لینا ہے. تو آپ نے یہاں پہ اپنی موجودہ جو ڈیٹیل مانگ رہا ہے وہ آپ نے اپنی ڈیٹیل پرووائڈ کرنی ہے. جیسے یہاں پہ گیون نیم ہے, سر نیم ہے, پروفیشن ہے اور کوالیفیکیشن ہے. کوالیفیکیشن آپ نے سلیکٹ کرنی ہے. ہیو یو اپلائیڈ فار اسالم ابراڈ, اسالم آپ نے اپلائی کیا ہوا ہے چونکہ نہیں, تو ہم نہیں پہ کلک کریں گے. تو اس کے بعد یہ جو ہے ہیو یو ایشو ریزیڈنٹ کارڈ ود اسالم اسٹیٹس, نو. تو اب ایڈریس, اس میں ایڈریس ہے تو آپ نے اپنا ایڈریس لکھنا ہے. پرماننٹ ایڈریس لکھنا ہے, وہ پاکستان ہے. سٹی لکھنی ہے, زپ کوڈ لکھنا ہے, ایڈریس لکھنا ہے. تو یہ آپ نے ایڈریس لکھ کے, چونکہ یہ آٹو سیو ہوتا ہے تو مزید اگر اس میں مسنگ ہو تو آپ یہاں پہ اپنا ایڈریس جو ہے وہ سیو کر سکتے ہیں. کیونکہ پاسپورٹ جب آفس آپ جاتے ہیں تو وہ ایڈریس آپ کے قومی شناختی کارڈ والا ہی اٹھاتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو جو بھی تبدیلیاں وغیرہ ہوتی ہیں وہ آپ اپنے نادرہ میں کروا سکتے ہیں. تو کچھ تبدیلیاں جو ہیں وہ پاسپورٹ آفس والے بھی الو کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو اگلا مرحلہ جو وہ پاسپورٹ ڈیلیوری ایڈریس. تو وہ کہہ رہا ہے جی اگر آپ کو پاسپورٹ چاہیے تو آپ کو ڈیلیور ہم کریں گے. تو وہ آپ کو ڈیلیور ہم نے کہاں پہ کرنا ہے. تو اس کے لیے پہلا ہے کہ سلیکٹ یور پاسپورٹ جو ہے پریزنٹ ایڈریس کنٹری, یہاں پہ ہم پاکستان کر دیں گے. اسٹیٹ جو ہے کون سی اسٹیٹ ہے, اور سٹی کون سی ہے, زپ کوڈ کیا ہے, ایڈریس. تو آپ نے یہ بھی اکارڈنگلی لکھ دینا ہے. ٹھیک ہے جی. جیسے یہاں پہ پریزنٹ ایڈریس ہے, پاک ایڈریس لکھا, تو آپ کو یہاں پہ بھی جو ہے وہ ڈیلیور ہو جائے گا. ٹھیک ہے جی. آپ نے اپنا یہاں پہ موبائل نمبر دینا ہے. ٹھیک ہے جی. جو بھی آپ کا موبائل نمبر ہے, اپنا ای میل ایڈریس یہاں پہ لکھیں گے. ٹھیک ہے جی. اور انفارمیشن کو کر لیں گے سیو. ٹھیک ہے. تو اب ہمارا نئی جو ہے نیکسٹ ہمیں لے گیا فیز پہ کہ کون سے سپورٹنگ ڈاکومنٹ. تو یہ اب آپ نے بڑے غور سے یہ دیکھنا ہے کہ یہاں پہ سپورٹنگ ڈاکومنٹ میں یہ ڈاؤن لوڈ فارم پہ ہم کلک کریں گے. یہاں پہ جب کلک کریں گے تو یہ ہمارے پاس اس طرح سے ایک ڈاکومنٹ کھل جائے گا. اب اس ڈاکومنٹ پہ دیکھیں جی کہ آپ نے یہ پرنٹ آؤٹ کر کے تو اس فارم کو سکین کرنا ہے. ٹھیک ہے نا. اور جو بھی انفارمیشن آپ نے لکھنی ہے وہ بلاک لیٹر میں لکھنی ہے. ٹھیک ہے نا. تو بلیک انک آپ نے استعمال کرنی ہے اس کو انٹر کرتے ہوئے. ٹھیک ہے جی.
تو یہ جو اس کی بیسک انفارمیشن ہے یہ آپ نے پڑھ لینی ہے، اور اب ہم چلتے ہیں اس کی ٹیٹوریل پہ اور وہاں پہ مزید اس کو لرن کرتے ہیں کہ یہ ایکچولی ہے کیا چیز، ٹھیک ہے نا. کون کون سے جو اپلوڈنگ ڈاکومنٹ اسکین کرنے ہیں اور جو فنگر پرنٹس ہیں اس کی بابت ہے کہ یہاں پہ آپ نے اس طرح سے انگوٹھا اپنا ثبت کرنا ہے، ٹھیک ہے نا. تو یہ انگوٹھا جو ہے نا یہ جس طرح ڈیمانسٹریٹ یہاں پہ کیا گیا اسی طرح کرنا ہے، ٹھیک ہے. اگر آدھا انگوٹھا ہوگا، انکمپلیٹ ہوگا، ٹیڑھا ہوگا تو دیٹ از ناٹ ایکسیپٹیبل، ٹھیک ہے. اور انگوٹھا جب آپ نے لگانا ہے نا تو یہ نہیں کرنا کہ انگوٹھے کو دبا ہی دینا ہے اور وہ فنگر پرنٹس ہی نہ ریڈیبل ہوں. مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ جو ہے وہ جو انگوٹھا لگا رہے ہیں وہ پرنٹ جو نکلے وہ ریڈیبل ہوں، ٹھیک ہے نا. تو اس طرح سے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کا پروسیجر یہ ہے کہ یہ کمپلیٹ آیا ہے بایو میٹرک، ٹھیک ہے نا. پھر آپ نے اسکین مشین میں ڈالنا ہے اس کو اسکین کریں اور جو ہے وہ پرنٹ جو ہے نا وہ سیو کر لیں JPEG فارمیٹ میں، ٹھیک ہے، تاکہ آپ اپنے ڈاکومنٹ کو اپلوڈ کر سکیں. تو ہم فارم پہ دوبارہ واپس چلتے ہیں جی. اور یہاں پہ جو ڈاکومنٹ ہیں آپ کو اپلوڈ کرنے کا طریقہ آلریڈی بتا چکے ہیں. آپ نے ساری ڈاکومنٹ اپنی ڈیٹیل کو ریویو کرنا ہے، اور یہاں پہ ڈیکلریشن ہے کہ میں بالکل مسلم ہوں، جھوٹ نہیں بولوں گا، انفارمیشن درست ہے، ٹھیک ہے نا. تو پروسیڈ ٹو پیمنٹ پہ آپ نے اس کو کلک کر دینا ہے، ٹھیک ہے جی. وہ کہہ رہا ہے جی دا فیس جو ہے وہ نان ریفنڈیبل ہے، ٹھیک ہے نا. تو آپ نے ونس اس کو پے کر دی، اس کی جتنی بھی کریکشن ہے، ایرر ہے، اس کو آپ نے بالکل ایک دفعہ پڑھ لینا ہے کیونکہ ادارہ ذمہ دار نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. تو دین آپ نے کلک کر دینا ہے کہ آئی ہیو ریڈ اینڈ ایکسیپٹ دا پیمنٹ ٹرمز اینڈ کنڈیشن. اس کو ایکسیپٹ اینڈ کنٹینیو کرنا ہے آپ نے. یہاں سے آپ کی بلنگ انفارمیشن کی بات کر رہے ہیں تو نیم، ای میل ایڈریس، آپ کا شناختی کارڈ، آپ کا موبائل نمبر، آپ کا پوسٹل، یہ آپ نے ساری چیزیں سلیکٹ کر لینی ہیں، ٹھیک ہے نا، کیونکہ یہ آپ کو دوبارہ پیمنٹ کے لیے کر رہا ہے. تو یہاں پہ آپ نے آ کے تو اپنے کارڈ کی ساری ڈیٹیل لکھنی ہے، اور یہ چونکہ ایک پرسنل انفارمیشن ہے تو اس طرح سے وہ آپ کی پیمنٹ جو ہے آن لائن ڈیٹیکٹ ہو جائے گی. تو یہ سارا پروسیجر تھا کہ بڑا سمپل ہے. بیسک چیزیں جو ہیں وہ فارم فل کرنا تو ہے ہی ہے، اس کے پیچھے جو ساری چیزیں ہیں اس کے لیے ریکوائرمنٹس، آپ کے پاس تصویر کا اسٹائل کیسا ہونا چاہیے، آپ نے جو ڈاکومنٹ اسکین کرنا ہے اس کی جو پروٹوکولز کیا ہے، اصل چیز پروٹوکولز ہیں، ٹھیک ہے نا. اور آپ آسانی سے جو میری ویڈیو یہ جو ہے اس کو دیکھ کے آپ پروسیجر بھی سمجھ سکتے ہیں اور آن لائن فارم کو بھی آسانی سے فل کر سکتے ہیں. تو جب آپ کی پیمنٹ ہوگی آن لائن، آپ نے اپنے کارڈ سے کر لی، تو اب آپ جس بھی ملک سے بیٹھ کے اس کو اپلائی کر رہے ہیں وہاں پہ آپ کو پاسپورٹ ڈلیور ہو جائے گا. حال بتا جو ڈلیوری چارجز ہیں وہ کنٹری ٹو کنٹری ویری کرتے ہیں. اگر تو پاکستان میں ہوں گے تو اس کے بڑے نامینل سے چارجز ہوں گے، رینیول پاسپورٹ جو ہے آپ کے گھر پہنچ جائے گا. اور اگر جو ہے وہ آپ انٹرنیشنل ہیں تو ظاہر ہے اس کے لیے آپ کو تھوڑے ایکسٹرا چارجز ہوں گے، لیکن یہ کنوینئنس کے لیے بڑا ضروری ہے. تو آپ اگر بیرون ملک ہیں تو آپ وہاں سے پاکستانی سفارت خانے میں جا کے بھی اپنا پاسپورٹ اپلائی کر سکتے ہیں. تو یہ تھی آج کی ویڈیو جی. ہوپس ہو کہ آپ کو یہ فارم ایکسپرٹ کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو لینتھی ہے لیکن چونکہ اس میں ٹاپک بڑا تھا، انفارمیشن اس میں جو ہے وہ زیادہ ریکوائرڈ تھی، تو اس لحاظ سے اس کا اکاؤنٹ بنانا بھی ایک جو ہے وہ بڑی بات ہے، لائک کہ وہ ایک ٹیکنیکل بات ہے، ویریفیکیشن چاہیے ہوتی ہے اس کو، بڑی اتھینٹک آپ کی جو ہے وہ انفارمیشن چاہیے ہوتی ہے کہ آپ ہی اپلائی کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو اس لحاظ سے امید کرتے ہیں آپ کو دی فارم ایکسپرٹ کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور آپ کو یہ بتا دیں کہ یہ ایجوکیشن پرپز کے لیے ویڈیو بنائی ہے. تو اس ویڈیو میں ہم نے جو ہے مختلف ویب سائٹ سے جو ہے انفارمیشن کلیکٹ کی ہے، کلپس لیے ہیں، ٹھیک ہے. تو ہم نے کچھ بھی یہاں پہ اپنی ویڈیو میں وائلیشن نہیں کرتے ہم، ٹھیک ہے. تو چونکہ انفارمیشن پرپز کے لیے ہے تو ہم اپنی طرف سے کچھ بھی کریٹ نہیں کر رہے. یہ ہے جو انفارمیشن ہمیں گورنمنٹ کی ویب سائٹ سے مل رہی ہیں وہی ہم یہاں پہ پریزنٹ کر رہے ہیں. تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں. بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو ویری مچ.